सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से हों और खुदा के फजल करम से हम सब भी खैरियत से हैं। दोस्तों जैसा कि हमारा मौक़िफ़ है अहले बैत की शान बयान करना, फ़ज़ाइल अहले बैत तमाम लोगों तक पहुँचाना। तो दोस्तों जैसा कि अब मुहर्रम का चाँद दिखने वाला है और जैसे जैसे मुहर्रम यानी ताज़िया नज़दीक आते जाएंगे वैसे ही वैसे तमाम दुश्मनाने अहले बैत के फतवों की झड़ी लग जाएगी। यानी बनु उमय्या के कुत्ते अब जो है निकलेंगे और भौंकना शुरू कर देंगे। क्या कहेंगे? मुहर्रम बनाना हराम है, अलम लगाना हराम है, ढोल धमाके बजाना हराम है। दोस्तों तमाम फतवे लगाना शुरू कर देंगे, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अज़ादारों पर तमाम फतवे लगाना शुरू कर देंगे। दोस्तों मैं इन लोगों से पूछना चाहता हूँ, भले ही वो रज़ा खानी हो या देवबंदी हो या सलफ़ी हजरात हो, कोई भी हो, जो लोग ये कहते हैं कि मुहर्रम देखना भी हराम है, बहुत से तो ये कहते हैं देखना भी हराम है। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि मौलवी साहब अगर मुहर्रम देखना हराम है तो तुम्हारे बड़ों ने तो ज़रूर देखे होंगे, अगर तुमने नहीं देखे तो तुम्हारे बड़ों ने तो ज़रूर देखे होंगे, तो तुम तो हरामी हो गए, तुम तो हलाली रहे नहीं। क्योंकि मुहर्रम देखना भी जब हराम है तो तुम्हारे बड़ों ने तो ज़रूर देखे होंगे, अगर तुम भी नहीं देखोगे तो तुम हलाली कहाँ से रह गए। दूसरी बात, जब मुहर्रम देखना तुम हराम बताते हो तो दुश्मनाने अहले बैत पर जिस पर अल्लाह लानत भेजता है तुम उस पर लानत क्यों नहीं भेजते? और उन दुश्मनाने अहले बैत का अगर कोई जश्न मनाए तो तुम उन पर फतवे क्यों नहीं लगाते? उन पे भी फतवे लगाओ। हमने नहीं देखा किसी भी आलिम को आज तक कि दुश्मनाने अहले बैत के जश्न मनाने वालों पर किसी ने फतवे लगाए हों। जैसा कि अभी पिछले साल हमने देखा कुछ आलिम लोग, और जबकि वो अपने को बरेलवी ही कहते हैं, वो अमीर शाम मुआविया का जश्न मना रहे थे और उसमें कह रहे थे बेखता बेगुनाह हजरत मुआविया। दोस्तों अगर हजरत मुआविया तुम्हारे बेखता और बेगुनाह हैं तो उनको किसके मुकाबले में रखते हो? यानी मुआविया अबी सुफियान को मौलाए कायनात शेर खुदा के मुकाबले में रखते हो ना तुम, जबकि उनके नाखून के बराबर भी वो उसकी हैसियत नहीं है जिसको तुम मौला अली शेर खुदा के मुकाबले में लाते हो। अगर तुम मुआविया को बेखता बेगुनाह बताते हो तो खता पर कौन हुआ तुम्हारे हिसाब से? खता पर मौला अली हुए, क्योंकि जब जंग सिफ़ीन का, जंग नहरवान का मामला आता है तो तुम जो है बेखता बेगुनाह बताते हो ना मुआविया को, और मुकाबले में कौन है उस वक्त? मौला अली शेर खुदा। तो तुम्हारे हिसाब से मौला अली इमाम अली अलैहिस्सलाम खता पर हो गए और अमीर शाम मुआविया बेगुनाह बेखता हो गए। दोस्तों जब वो लोग जश्न मनाते हैं तो क्या उस पर भी उन पर भी फतवे देते हो, उन पर भी भौंकते हो कि ये गलत है? जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है हज़रत अमार बिन यासिर के बारे में, क्या अमार तुझे बागी गिरोह कत्ल करेगा और वो तुझे जहन्नुम की तरफ बुलाएंगे, तू उन्हें जन्नत की तरफ बुलाएगा। दोस्तों बागी गिरोह कौन है? किसने हजरत अमार बिन यासिर को कत्ल किया? और जब
حضرت عمار بن یاسر کو قتل کر دیا، اور کہنے والے نے آ کر کہا کہ معاویہ میں نے عمار بن یاسر کو قتل کر دیا، تو اس وقت جو ہے کیا کہا کچھ لوگوں نے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ عمار بن یاسر کو باغی گروہ قتل کرے گا، اور وہ حدیث امیر شام معاویہ کو بھی یاد تھی، اور اپنے کو بچانے کے لیے کیا کہا تھا امیر شام نے؟ کہا کہ ہم نے عمار بن یاسر کو قتل تھوڑی کیا ہے، عمار بن یاسر کو قتل کیا ہے حضرت علی نے۔ کیوں؟ نہ تو وہ جنگ میں لاتے عمار بن یاسر کو، نہ وہ قتل ہوتا۔ دوستو، میرے مولا نے جس وقت یہ جواب سنا تو معلوم ہے میرے مولا نے کیا جواب دیا کہ اس حساب سے تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو جو قتل کیا تو وہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی کیا۔ کیوں کہ نہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد میں ان کو لاتے اور نہ وہ شہید ہوتے۔ دوستو، یہ ساری باتیں جانتے ہوئے بھی پھر بھی ہمارے عالم دینوں کو، یعنی یہ مولوی کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، مگر ان کو شرم نہیں آتی۔ اہل بیت کے مقابلے میں شروع سے لے کر آخر تک کون رہا یہ تمام دنیا جانتی ہے، تواریخ اٹھا کر دیکھ لو۔ یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی تبلیغ کرنی شروع کی، جب بھی بنو امیہ ہی مقابلے میں تھے اور انہوں نے ہی مخالفت کی۔ جنگ بدر میں ہندہ لشکر لے کر آئی جو امیر شام معاویہ کی ماں ہے، اور اس کے بھائی بھتیجے ماموں اس میں قتل ہوئے، اور وہی بدلہ لیتے لیتے 39 جنگیں بنو امیہ نے کی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر اہل بیت یعنی مولا امام علیہ السلام تک، مولا امام حسین علیہ السلام تک، اور آج تک بھی وہی سلسلہ جاری ہے۔ کیونکہ جب تک ان کی تعریفیں کرتے رہو تو ہر مسلمان شاباشی دے گا، لبیک کہے گا، آمین کہے گا۔ جیسے ہی اہل بیت کے فضائل بیان کرنا شروع کرو گے تو ان کے پیٹ میں مروڑ ہونی شروع ہو جائے گی۔ دوستو، ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔